बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी आपको खबर हम देने जा रहे हैं कि भारत के टूटने का फैसला हो गया है। अमेरिका से खालिस्तानी सिक्कों को ग्रीन सिग्नल दे दिया गया। जबकि नाज़रीन, आज भारत को जो बड़ा झटका लगा है वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। अमरीकी अखबार ने बड़ा दावा कर दिया है और नाज़रीन इसके साथ ही भारत को मज़ीद तख्ते तवे पे बिठाने वाली जो खबर है वो ये है कि जो ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान है और उनके साथ जो हाई लेवल डेलीगेशन है जिसमें उनके वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची मौजूद हैं, वो पाकिस्तान के दौरे पर पहुंचे और नाज़रीन $10 अरब के मुआहदे। और ये मुआहदे क्या हैं, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान दुनिया का मरकज़ बनता हुआ दिखाई दे रहा है। ख़ास तौर पे एशिया के अंदर एक टाइगर के तौर पे पाकिस्तान, जो एशियन टाइगर का पाकिस्तान का एक बहुत पुराना ख्वाब था, वो अल्हम्दुलिल्लाह शर्मिंदा ताबीर होने जा रहा है। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान के ऊपर पूरी दुनिया जो है वो नज़र रखे हुए है। पाकिस्तान के हालात जो हैं वो बहुत तेज़ी से आपको तब्दील होते हुए दिखाई देंगे। उसकी वजह अचानक नहीं बल्कि पाकिस्तान का जो ट्रेलर पाकिस्तान ने दिखाया भारत के हवाले से, मेन रीज़न वो है। और दूसरा जो अरसा दराज से पाकिस्तान के ऊपर पाबंदियां और पाकिस्तान को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक चलाने की जो प्लानिंग चल रही थी वो नाज़रीन बुरी तरह से नाकाम हुई है। अब नाज़रीन, आपको याद होगा कि मियां नवाज शरीफ से अभी जो मुत्तहिदा अरब अमारात और सऊदी अरब के सफ़ीरों की मुलाकातें हुई हैं, तो ये जो मुलाकातें हैं ये बहुत गैर मामूली हैं। और ऐसे वक्त में कि जब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करने और पाकिस्तान से जो बड़े यानी तेल और गैस के ज़खायर ये हैं, बाकी जो मज़ीद नाज़रीन ज़खायर पाकिस्तानी सरजमीन में छुपे हुए हैं वो भी अब निकलने को बेचैन है और इंशाल्लाह बहुत जल्दी आपको ये तब्दील होता हुआ पाकिस्तान दिखाई देगा। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो ईरान है, अमेरिकन प्रेसिडेंट की जानिब से ऐलान किया गया, सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, उसके बाद कतर, उनके जो सफ़ीर हैं उनकी मुलाकातें होती हैं। और फिर जो है वो नाज़रीन ईरान के जो प्रेसिडेंट है वो नफ्से नफीस वो पाकिस्तान में मौजूद होते हैं। नाज़रीन, इस वक्त इलाकाई एतबार से देखा जाए तो एक बड़ा मजबूत मुल्क है। ख़ास तौर पे आप फ़ौजी लिहाज से देखें तो वो ईरान है। अब पाकिस्तान ने ईरान के हवाले से जो उनकी मदद की वो हमारा एक अच्छे हमसाए होने के नाते भी, और दूसरा हालिया अरसे के दौरान पाकिस्तान को ज़रूरत भी है कि पाकिस्तान अपने आप को मजबूत करे, अपने हमसायों के साथ ताल्लुकात जो हैं, अब आ जाके जो हमसाए दो हैं पाकिस्तान के, चाइना और ईरान, उनके साथ ही पाकिस्तान के ताल्लुकात अच्छे, बाकी मशरिक़ और मगरिब दोनों में पाकिस्तान के लिए मामलात ख़राब हैं। अब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान जो हैं वो अपने बहुत हाई लेवल डेलीगेशन के साथ पाकिस्तान आए और पाकिस्तान में जो इनके वज़ीर ख़ारजा हैं अब्बास अराग़ची वो भी, और इसके अलावा नाज़रीन जो इनकी मिलिट्री के अहम तरीन ओहदेदारान हैं वो भी उनके साथ हैं। नाज़रीन, आपको ये पता चले कि हज़रत अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह जो है उनके मज़ार पे उन्होंने हाज़िरी दी और वहाँ पे जो दुआ मांगी गई उसमें कहा कि या अल्लाह, पाकिस्तान और ईरान का मुश्तरका दुश्मन है उसको तबाह बर्बाद कर दे और उसके मुकाबले में पूरी उम्मत मुसलमान को इत्तफ़ाक़ व इत्तेहाद दे। तो नाज़रीन, इसमें वाज़ेह तौर पे पैगाम पाकिस्तान की जानिब से भी दिया गया कि पाकिस्तान जो है वो ईरान के साथ हर हाल में खड़ा है और उनका और हमारा दुश्मन एक है। तो अब नाज़रीन, ईरान के जो प्रेसिडेंट है उन्होंने कहा जी कि वो पाकिस्तान में बहुत सारे मामलात जो हैं उसके साथ तिजारत है, सनत है और दीगर चीज़ें उनके हवाले से वो तिजारती मुआहदे जो हैं वो करने जा रहे हैं। इस टूर का जो उनका दौरा है ये बड़ा गैर मामूली है। ख़ास तौर पे जो इस वक्त ईरान का CPEC में शामिल होना और उसके बाद चाइना और ईरान जो है, जिस तरह से चाइना ईरान के साथ मिलकर जो ट्रेन चला रहा है जो कि तकरीबन 6100 किलोमीटर लंबा ट्रैक जो है वो बहुत बड़ी और गैर मामूली चीज़ें, जिससे यूरोप तक मंडियों में आप अपना माल जो पहुँचा सकते हैं। पाकिस्तान की भी नाज़रीन इसमें इस हवाले से भी बड़ी अहम तरीन जो है वो पाकिस्तान की ज़िम्मेदारियाँ हैं। और नाज़रीन, अब जो उन्होंने कहा है कि तिजारती मुआहदों के साथ साथ जो दिफाई मुआहदे हैं वो भी होंगे।
تو ممکنہ طور پہ پاکستان کے JF-17 تھنڈر طیاروں کا جو نیکسٹ خریدار ہے وہ ایران بھی ہوگا، اور اس میں چائنا سے جو J-10C جنگی طیارے ہیں وہ بھی کرے گا، اور پاکستان ان کو ٹریننگ دے گا۔ تو یہ چیزیں جو ہیں وہ بہت غیر معمولی ہیں۔ 10 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری، تجارت دونوں ممالک کے درمیان، اور باقی جو ہے وہ مزید کچھ ایسے معاہدے ہیں جو کہ ابھی منظر عام پہ نہیں آئیں گے۔ تو ناظرین، فوری طور پہ ایران کی جانب سے امریکہ کے اثر و رسوخ کو، کہ جو یہاں پہ وہ موجود ہیں، کہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر یہ یہاں پہ آ جائیں گے یا پاکستان کے ساتھ مل کر کام کریں گے تو اسرائیل جو ہے اس کے حوالے سے پاکستان نرم گوشہ رکھے گا۔ تو پاکستان نے اپنا موقف واضح طور پہ بتا دیا، اور ایران نے بھی جو ہے وہ فوری طور پہ دورہ کر کے تو یہ بھی اثر ظاہر کر دیا ہے کہ اس سے ایران کو کوئی فرق پڑنے والا ہے۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستان اور ایران دو ایسے ملک ہیں، اسٹریٹجک پوزیشن ہے پاکستان اور ایران کی، اگر اس کا بھرپور فائدہ اٹھایا جائے تو دونوں ممالک بہت جلد یعنی ترقی دے سکتے ہیں۔ باوجود ناظرین آپ دیکھیں امریکی پابندیوں کے، ایران اپنا تیل جو ہے، آپ اندازہ لگائیں، دنیا کا چوتھا بڑا ملک ہے تیل پیدا کرنے والا، اور اگر مل کر کام کیا جائے تو بہت غیر معمولی کامیابیاں حاصل کی جا سکتی ہیں۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر آ رہی ہے، وہ رائٹرز نے آج بریک کی ہے۔ پہلے امریکن پریزیڈنٹ نے کہا کہ پاکستان نے ان کے جنگی طیاروں کو گرایا، اب رائٹرز نے کہا ہے کہ بھارت کا پاکستانی ایئر فورس کو، پاکستان کی JF-17 تھنڈر اور J-10C جنگی طیاروں کو، PL-15 میزائلز کو انڈر ایسٹیمیٹ کرنا اسے لے ڈوبا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان ایک بہت مضبوط طاقت بن چکا ہے، اور آج ناظرین جو امریکن پریزیڈنٹ کے مشیر ہیں وہ ارنب گوسوامی کے پروگرام کے اندر موجود تھے، جس میں اس نے جو بھارت ہے اس کو دھو کے رکھ دیا۔ اس نے کہا کہ آپ جو بھارتی ہیں وہ کس چیز کا آپ لوگوں کے پاس زوم ہے، کیا چیز ہے آپ لوگ؟ انہوں نے کہا کہ آپ جو ہے وہ صرف کچھ بھی نہیں ہے، یعنی آپ جو ہے وہ ایک ڈاواڈول ہوتا ہوا ملک ہے۔ اور دوسرا اس نے کہا جی کہ آپ کو ہماری ضرورت ہے، امریکہ کو تمہاری ضرورت نہیں ہے، جو تم اتنا اینٹتے پھر رہے ہو، یہ یاد رکھو کہ امریکہ کو تمہاری ضرورت بالکل بھی نہیں ہے۔ اور اسی لیے شاید جو ٹیک کمپنیوں سے بڑی تعداد میں بھارتیوں کو نکالنے کا بھی اعلان کیا گیا ہے۔ اور ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اب جو آزاد خالصتانی تحریک ہے وہ بھی ایک نئی کروٹ لینے جا رہی ہے۔ امریکن پریزیڈنٹ نے جو خط لکھا تھا، اس کے بعد ایک تازہ ترین انٹرویو جو ہے گرپتونت سنگھ پنو کا آیا ہے سامنے، جو کہ سکھ فار جسٹس تنظیم کے سربراہ ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ اب تیاریاں پکڑ لیں، عنقریب جو ہے وہ ہم آزاد خالصتان تحریک جو ہے اس کو ایک نیا رخ بھی دینے جا رہے ہیں۔ اور ناظرین، جو خط لکھا گیا وہ ایک بیسیکلی گرین سگنل تھا کہ آپ لوگ تیار ہو جائیں۔ ٹرمپ جو ہے وہ ناظرین اس وقت جو نریندر مودی سرکار ہے اس کو دھو کے رکھ رہا ہے، نہ صرف بلکہ اب جو ہے اس نے یہ جو آزادی کے حوالے سے تحریکیں بھارت میں چل رہی ہیں ان کو سپورٹ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اور عنقریب آپ کو بھارت ٹکڑوں میں بٹتا ہوا دکھائی دے گا۔ کشمیر کے حوالے سے بڑے بڑے فیصلے ہونے والے ہیں، اور اس کے بعد ناظرین خالصتانی تحریک جو ہے یہ اگر مسلح شکل بھی اختیار کرتی ہے تو بھی بھارت کو ایک بڑا جھٹکا لگے گا، پاکستان کو ایک امیڈیٹ ہمسایہ جو ہے وہ خالصتان کی شکل میں ملنے والا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔